अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी से गुजारिश है कि इस्लामिक ऑफिशियल 0786 को सब्सक्राइब कर लें, जिससे और भी आने वाले वीडियो वक्त पर आपके पास पहुंच सके। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपकी एक शेयर से आपको भी बहुत सारा नेकियां कमाने का मौका मिल जाएगा। और जो भी इस वीडियो में नए लोग देख रहे हैं वो वीडियो को शुरू से देखें, तभी आपको पूरा समझ में आ सकेगा। आज का टॉपिक है इस्लामी बहनों की नमाज पार्ट 92। तो चलिए शुरू करते हैं। नमाज का फ़िदिया। जी हाँ, नमाज का फ़िदिया क्या होता है, चलिए आज जानते हैं। जिनके रिश्तेदार फौत हुए हो वह इस मज़मून का ज़रूर मुताल्ला फ़रमाएँ। जी हाँ, जिनके रिश्तेदार क्या हो, फौत हो चुके हों। मय्यत की उम्र मालूम करके इसमें से 9 साल औरत के लिए और 12 साल मर्द के लिए नाबालिगी के निकाल दीजिए। बाकी जितने साल बचे उनमें हिसाब लगाइए कि कितनी मुद्दत तक वह यानी मरहुमा या मरहुम बेनमाजी रहा या बेरोज़ा रहा, या कितनी नमाज़ें या रोज़े उसके ज़िम्मे क़ज़ा के बाकी हैं। ज़्यादा से ज़्यादा अंदाज़ा लगा लीजिए, बल्कि चाहे तो नाबालिगी की उम्र के बाद। जी हाँ, जो भी अपने रिश्तेदारों जो फौत हो चुके हैं उनके मर्द के 12 साल और औरत के 9 साल बालिगा उम्र बाकी छोड़कर हिसाब लगाना है। और ये भी पता करना है क्या वो पहले नमाज़ पढ़ता या पढ़ती थी। अगर पढ़ती थी तो उसके अलग हिसाब होंगे, अगर नहीं बिल्कुल तो 9 बरस और 12 बरस से शुरू हो जाएगा हिसाब व किताब। के बाद बकिया तमाम उम्र का हिसाब लगा लीजिए। जी हाँ, अब फ़ी नमाज एक एक सदका फ़ित्र खैरात कीजिए। जी हाँ, एक एक सदका फ़ित्र खैरात क्या करना है, नमाज का एक एक सदका फ़ित्र खैरात करना है। एक सदका फ़ितरी के मिक़दार 2 किलो से 80 ग्राम कम गेहूँ या उसका आटा या उस की रकम है। और एक दिन के 6 नमाज़ें हैं, 5 फ़र्ज और 1 वित्र वाजिब है मसलन। जी हाँ, कितने हैं, 80 ग्राम गेहूँ या आटा, उसका फ़िदिया निकालना है। 2 किलो से 80 ग्राम कम गेहूं के रकम 12 रुपये हो तो एक दिन के नमाज़ों के 72 रुपये हुए। जी हाँ, एक दिन के कितने रुपए हुए, 72। 6 नमाज़ों के कितने हुए, 72 रुपये। और 30 दिन के 2160 रुपये और 12 माह के तकरीबन 25,920 रुपये हुए। जी हाँ, एक दिन के कितने, 12 रुपये और 30 दिन के 25,920 और एक 30 दिन के कितने हुए, 2160 और 12 माह के तकरीबन 25,920 रुपये। जी हाँ, अब किसी मैयत पर 50 साल की नमाज़ें बाकी है। कितनी साल की, 50 साल की। तो फ़िदिया अदा करने के लिए 12,96,000 रुपये खैरात करने होंगे। जी हाँ, कितने करने होंगे, 12,96,000 रुपये खैरात करने होंगे। ज़ाहिर है हर कोई इतनी रकम खैरात करने की इस्तिताअत ताकत नहीं रखती। इसके लिए उलमाए कराम रहिमहुमुल्लाहुस्सलाम ने शरई, जी हाँ, 12 लाख रुपए कम रकम नहीं होती, बहुत ज़्यादा, इतना हम अदा नहीं कर सकते। इसलिए हिलिया इरशाद फरमाया है, मसलन वह 30 दिन के तमाम नमाज़ों की फ़िदिया की नीयत से 2160 रुपये किसी फ़कीर या फ़कीरनी की मिल्क कर दे। जी हाँ, फ़कीर या फ़कीरनी के दे दे,
کو کیا کرے دے دے، یا 30 دن کی نمازوں کا فدیہ ادا ہو گیا۔ جی ہاں، 2160 روپے کتنے دن کا؟ 30 دن کا ادا ہو گیا۔ اب وہ فقیر یا فقیرنی یا رقم اس دینے والی ہی کو ہیبہ کر دے، یعنی تحفے میں دے دے۔ جی ہاں، 2150 اس فقیر فقیرنی کو دے دے اور وہ کیا کرے کہ اس کو تحفے میں واپس اس پیسے کو دے دے۔ یہ قبضہ کرنے کے بعد پھر فقیر یا فقیرنی کو 30 دن کی نمازوں کی فدیہ کی نیت سے قبضہ میں دے کر اس کا مالک بنا دے۔ اس طرح لوٹ پھیر کرتے رہے، یوں ساری نمازوں کا فدیہ ادا ہو جائے گا۔ جی ہاں، اس کو کیا کرے، اس کو دے، پھر وہ کیا کرے تحفے میں پھر دے دے، پھر اس کو پھر حاصل کر کے پھر اس کو 30 دن کا فدیہ دیتے رہے۔ ایسے کرنے سے کیا ہوگا؟ فدیہ آپ کا ادا ہو جائے گا۔ 30 دن کی رقم کے ذریعے ہی حیلہ کرنا شرط نہیں، وہ تو سمجھانے کے لیے مثال دی ہے۔ جی ہاں، یہ کس لیے دی ہے؟ سمجھانے کے لیے دی ہے۔ بالفرض 50 سال کی فدیوں کی رقم موجود ہو تو ایک ہی بار لوٹ پھیر کرنے میں کام ہو جائے گا۔ نیز فطرہ کی رقم کا حساب بھی گیہوں کی موجودہ بھاؤ سے لگانا ہوگا۔ جی ہاں، اگر آپ کے پاس اتنا رقم ہے 50 سال کا تو ایک ہی بار دے کر آپ فائنل کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو بار بار دینا لینا نہیں پڑے گا۔ اور فطرہ کا رقم کیا کریں؟ گیہوں کے بھاؤ سے نکالنا ہے۔ اسی طرح روزوں کا فدیہ، اسی طرح کیا ہے؟ روزوں کا فدیہ بھی نکالنا ہے۔ فی روزہ ایک صدقہ فطر ہے۔ کیا ہے؟ ایک روزہ صدقہ فطر ہے۔ نمازوں کا فدیہ ادا کرنے کے بعد روزوں کا بھی اسی طریقے سے فدیہ ادا کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، روزے کا بھی کیا کرنا ہے؟ اسی طرح ادا کر سکتے ہیں۔ غریب و امیر سبھی فدیہ کا حیلہ کر سکتے ہیں۔ اگر ورثہ اپنے مرحومین کے لیے یہ عمل کرے تو یہ میت کی زبردست امداد ہوگی۔ جی ہاں، میت کی کیا ہوگی؟ فائدہ مند ہوگی۔ اس طرح مرنے والا بھی انشاءاللہ عز و جل فرض کے بوجھ سے آزاد ہوگا۔ جی ہاں، جو فرائض ہیں اس بوجھ سے کیا ہوگا؟ آزاد ہوگا۔ اور دورثہ بھی اجر و ثواب کی مستحق ہوں گے۔ جی ہاں، کیا ہوگا؟ اجر و ثواب کا جو دینے والا ہے وہ بھی مستحق ہوں گے۔ بعض اسلامی بہنیں مسجد وغیرہ میں ایک قرآن پاک کا نسخہ دے کر اپنے من کو منا لیتی ہیں کہ ہم نے مرحوم کی تمام نمازوں کا فدیہ ادا کر دیا۔ یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ جی ہاں، ایک قرآن شریف کو صرف دینے سے فدیہ ادا نہیں ہو جائے گا۔ ہاں، یہ کیا ہے؟ ان کی غلط فہمی ہے۔ آپ سبھی کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ مرحوم کی فدیہ کیسے نکالے، اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔